अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। मेरी दुआ है आप जहाँ रहें शाद रहें, आबाद रहें। आज की वीडियो खुसूसी तौर पर उन पाकिस्तानियों के लिए है जो बरतानिया में मुकीम है और वहाँ की नेशनैलिटी भी रखते हैं। बरतानवी हुकूमत ने सरहदी कवानीन में एक ऐसी तब्दीली लाने का फैसला किया है जिसका बराह रास्त असर आपके सफर पर पड़ने वाला है। बरतानवी हुकूमत ने ऐलान किया है कि अब दोहरी शहरियत रखने वालों के लिए मुल्क में दाखिल होते वक्त बरतानवी पासपोर्ट दिखाना जरूरी है। अगर उनके पास पासपोर्ट ना हुआ तो इन्हें बरतानिया में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में हम सादा और वाज़ेह अंदाज में आपको बताएंगे कि ये नया कानून कब से नाफिज हो रहा है, किन लोगों पर लागू होगा, किन कागजात के बगैर आपको सफर में मुश्किलात पेश आ सकती हैं। अगर आपका बरतानवी पासपोर्ट एक्सपायर या गुम हो चुका हो तो आपको क्या करना चाहिए। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मुस्तकबिल में ऐसी अहम मालूमात आपसे मिस ना हो जाएं। बरतानवी होम ऑफिस ने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि इस साल 25 फरवरी से सरहदों पर दाखिले के कवानीन मुकम्मल तौर पर बदल दिए जाएंगे। अब तक होता ये था कि अगर आप बरतानिया और पाकिस्तान दोनों के सिटीजनशिप रखते हैं तो आप पाकिस्तान आने के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट इस्तेमाल करते थे ताकि आपको वीज़ा ना लेना पड़े। वापसी पर आप बरतानी हुक्काम को अपना शहरियत का सर्टिफिकेट या कोई दूसरा सबूत दिखाकर मुल्क में दाखिल हो जाते थे। बरतानवी हुकूमत के ऐलान के मुताबिक 25 फरवरी के बाद आप पुराने तरीके से मुल्क में दाखिल नहीं हो सकेंगे। कवानीन के मुताबिक 25 फरवरी के बाद हर बरतानवी शहरी के लिए ये लाजिम होगा कि वो बरतानिया में दाखिल होते वक्त अपना असल और कारामद बरतानवी पासपोर्ट पेश करें। अगर आपके पास बरतानवी पासपोर्ट नहीं है तो आपके पाकिस्तानी पासपोर्ट पर एक खास मोहर या स्टिकर होना चाहिए जिसे सर्टिफिकेट ऑफ इंटाइटलमेंट कहते हैं। ये वो डॉक्यूमेंट है जो ये साबित करती है कि आपको बरतानिया में रहने का कानूनी हक हासिल है। ये कानून उन तमाम लोगों पर लागू होगा जो दुनिया के किसी भी मुल्क में मुकीम है और बरतानवी शहरियत रखते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आप 25 फरवरी के बाद सफर कर रहे हैं और आपके पास बरतानवी पासपोर्ट नहीं है तो एयरलाइन वाले आपको जहाज में बैठने की इजाजत ही नहीं देंगे, क्योंकि अब पूरा निजाम डिजिटल हो रहा है। आपके जहन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर इतने सालों से चलने वाला निजाम अचानक क्यों बदला जा रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह बरतानिया का नया डिजिटल सरहदी निजाम है जिसे इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन या ETA कहा जाता है। बरतानवी हुकूमत अब अपनी सरहदों को मुकम्मल तौर पर कंप्यूटराइज कर रही है ताकि हर आने जाने वाले का रिकॉर्ड एक क्लिक पर दस्तयाब हो। पहले जब आप किसी दूसरे मुल्क के पासपोर्ट पर आते थे तो अफसर आपके कागजात देखकर आपको जाने देता था, लेकिन अब ये काम कंप्यूटर का निजाम करेगा। जब कंप्यूटर आपका गैर मुल्की पासपोर्ट देखेगा तो वो आपको टूरिस्ट या वीजा पर आने वाला मुसाफिर समझेगा और आपसे इलेक्ट्रॉनिक इजाजतनामा मांगेगा। बरतानवी शहरियों को इस इजाजतनामे की जरूरत नहीं होती, इसलिए सिस्टम उलझन का शिकार हो जाता है। इस मसले के हल के लिए हुकूमत ने अब ये शर्त रख दी है कि आप अपनी बरतानवी शनाख्त के लिए सिर्फ बरतानवी पासपोर्ट ही इस्तेमाल करें ताकि सिस्टम फौरी तौर पर आपको पहचान सके। इसे एक सादा मिसाल से यूँ समझें जैसे किसी बड़ी कंपनी में दाखिल होने के लिए हर मुलाजिम को अपना मखसूस कार्ड दिखाना पड़ता है, चाहे वो कितना ही पुराना मुलाजिम क्यों ना हो। बिल्कुल इसी तरह अब बरतानवी बॉर्डर का डिजिटल दरवाजा सिर्फ बरतानवी पासपोर्ट देखकर ही खुलेगा। इससे हुकूमत को ये भी मालूम रहेगा कि कौन सा शहरी मुल्क में मौजूद है और कौन बाहर गया है। हुकूमत के मुताबिक इससे सिक्योरिटी के मामलात को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। ये फैसला हमारे पाकिस्तानियों के लिए बहुत अहम है क्योंकि पाकिस्तान में दोहरी शहरियत का तस्वर बहुत आम है और लोग अक्सर सहूलत के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट पर सफ़र करते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने बरतानवी शहरियत तो ले ली लेकिन पासपोर्ट बनवाने के अखराजात या कागजी कार्रवाई से बचने के लिए इसे नहीं बनवाया। उनके लिए ये एक बड़ी आजमाइश बन सकती है। अगर आपने बर वक्त अपना बरतानवी पासपोर्ट नहीं बनवाया या इसे रीन्यू नहीं करवाया तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। मिसाल के तौर पर एक आम बरतानवी पासपोर्ट की फीस तकरीबन 95 पाउंड है, लेकिन अगर आप पासपोर्ट की बजाय अपने पाकिस्तानी पासपोर्ट पर सर्टिफिकेट ऑफ इंटाइटलमेंट लगवाना चाहते हैं तो इसकी फीस 589 पाउंड तक हो सकती है। ये एक बड़ी रकम है जो आपकी बचत पर असरअंदाज हो सकती है। मजीद ये कि अगर आपको इन कवानीन का इल्म ना हो तो एयरपोर्ट पर होने वाली परेशानी और जिल्लत अलग है, इसलिए आपको वो पुराने तरीके छोड़ने होंगे कि हम किसी भी कागज पर बरतानिया चले जाएंगे। अब आपको अपनी दस्तावेजात को हर हाल में मुकम्मल रखना होगा।
اب آتے ہیں اس عملی حصے کی طرف کہ اگر آپ نئے قوانین کے بعد کسی افسوسناک صورتحال میں پھنس گئے ہیں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ فرض کریں آپ اس وقت پاکستان میں موجود ہیں اور آپ کو اچانک معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے برطانوی پاسپورٹ کی مدت ختم ہو چکی ہے یا خدا نخواستہ وہ کہیں گم ہو گیا ہے، تو پریشان ہونے کی بجائے فوری طور پر برطانوی حکومت کی ویب سائٹ پر آن لائن درخواست دیں۔ آپ اپنے موبائل یا کمپیوٹر سے خود یہ فارم پر کر سکتے ہیں، جس کا لنک ہم نے نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ آپ کو صرف اپنی نئی تصویر اور ضروری معلومات اپلوڈ کرنی ہوں گی اور پھر اپنا پرانا پاسپورٹ بذریعہ ڈاک برطانیہ بھیجنا ہوگا۔ بعض کیسز میں آپ کو مزید شناختی عمل کے لیے برطانوی ہائی کمیشن بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ آپ کا نیا پاسپورٹ پاکستان میں برطانوی سفارت خانے میں پہنچا دیا جائے گا۔ اس پورے عمل میں چند ہفتے یا مہینے لگ سکتے ہیں، اسی لیے ہمارا مخلصانہ مشورہ ہے کہ اپنے سفر سے کم از کم 3 ماہ پہلے یہ کارروائی شروع کر دیں۔ اگر آپ کا پاسپورٹ گم ہو جائے تو سب سے پہلے مقامی تھانے میں رپورٹ درج کرائیں اور پھر برطانوی ہائی کمیشن سے رابطہ کریں تاکہ وہ آپ کو ہنگامی سفری دستاویز جاری کر سکیں۔ یاد رہے کہ یہ کاغذ صرف ایک بار واپسی کے سفر کے لیے ہوتا ہے۔ یہاں ایک اور بہت ضروری بات سمجھ لیں کہ جس کے بارے میں اکثر پوچھا جاتا ہے، اگر کسی کے پاسپورٹ کی میعاد درست ہو مگر وہ اپنا پاسپورٹ برطانیہ میں اپنے گھر بھول آیا ہو تو کیا وہ موبائل میں اس کی تصویر یا نمبر دکھا کر سفر کر سکتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے ہرگز نہیں۔ چاہے نظام کتنا ہی ڈیجیٹل کیوں نہ ہو جائے، جہاز میں سوار ہونے کے لیے آپ کے ہاتھ میں آپ کا اصل پاسپورٹ ہونا لازمی ہے۔ ایئر لائن والے موبائل میں موجود تصویر دیکھ کر آپ کو بورڈنگ پاس جاری نہیں کریں گے۔ ایسی صورت میں آپ کو یا تو برطانیہ سے اپنا پاسپورٹ بذریعہ ڈاک منگوانا ہوگا یا پھر ہائی کمیشن سے ہنگامی کاغذ بنوانا ہوگا۔ دوسری جانب اگر آپ ابھی برطانیہ کے اندر ہی ہیں تو سستی نہ کریں اور فوراً اپنا پاسپورٹ چیک کریں، کیونکہ جب فروری کی تاریخ قریب آئے گی تو پاسپورٹ آفس پر درخواستوں کا بوجھ بڑھ جائے گا اور آپ کا کام دیر سے ہو سکتا ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ قانون کی تبدیلی کسی کو تنگ کرنے کے لیے نہیں بلکہ نظام کو بہتر بنانے کے لیے ہوتی ہے۔ ایک سمجھدار شہری وہی ہے جو وقت سے پہلے اپنی تیاری مکمل رکھے۔ آپ کی ذرا سے سستی آپ کے ہزاروں پاؤنڈ ضائع کروا سکتی ہے اور آپ کو اپنے پیاروں سے دور کر سکتی ہے۔ میرا مشورہ ہے کہ اگر آپ دوہری شہریت رکھتے ہیں تو دونوں پاسپورٹس ہی اپنے پاس رکھیں، کہیں پر بھی کسی موقع پر ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنے خاندان کے تمام افراد، خاص طور پر بچوں اور بزرگوں کے پاسپورٹس کی تاریخیں ابھی چیک کریں اور اگر کسی کا بھی پاسپورٹ ختم ہونے والا ہے تو اسے فوری طور پر رینیو کروائیں۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ تفصیلی ویڈیو آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی اور آپ کو ان مشکلات سے بچائے گی جو مستقبل میں پیش آ سکتی تھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور اپنے ان دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا جو برطانوی شہریت رکھتے ہیں۔ آپ کا ایک شیئر کسی کو ایئرپورٹ پر خوار ہونے سے بچا سکتا ہے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا بزنس پاسپورٹ کیا ہے اور یہ کن لوگوں کو جاری کیا جائے گا تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستان میں ایئر ہوسٹس کیسے بن سکتے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔